यूनिवर्ल न्यूज़ के तमाम व्यूवर्स को मेरा आदाब। आज हम जिस शख्सियत से मिला रहे हैं वो लोग हैं जिन्होंने कोरोना में रात दिन एक कर दिया था। सही मायनों में ये वो लोग हैं जो हीरो हैं, और ऐसे ही हीरो से आज आपकी मैं मुलाकात करा रहा हूँ डॉक्टर सैयद खान साहब से, जो डिप्टी डायरेक्टर रह चुके हैं यूनानी सफदरजंग हॉस्पिटल में और आज पटौदी हाउस में अपनी खिदमत अंजाम दे रहा है। अगर डॉक्टर साहब की बात करूं, जर्नी की बात करूं, तो अपनी पूरी जिंदगी मरीजों की सेवा में लगा दी है और आपके हाथ में इतना शिफा है कि लोग सेहतियाब होकर जाते हैं। डॉक्टर साहब, यूनिवर्ल न्यूज़ में आपका स्वागत है। डॉक्टर साहब, कोरोना काल में जो आपने काम किया वो बेमिसाल काम किया है, और कितने मरीजों को आपने देखा होगा? कम से कम ये है कि 5,000 मरीज हमने देखे। और जब हमारी ड्यूटी हुआ करती थी सफदरजंग हॉस्पिटल के अंदर, उस वक्त जब लाशें गुजरती थी, हमारा रास्ता चूंकि मार्चूरी से ही होकर गुजरता था, यकीनन बहुत डर लगता था लोगों को। और हमारे बहुत सारे लोगों ने छुट्टी ले रखी थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कोई भी छुट्टी नहीं किया उस दरमियान। और जो लोग भी हमारे करीब आए, अल्लाह ने उनको शफा दिया और सभी सेहतियाब होकर के अपने घरों को गए। यूनानी के हो रहा है, आप कर रहे हैं अवार्ड, वो क्या वो अवार्ड है और कितनी कब हो रहा है, कहाँ हो रहा है और क्यों रखा गया ये अवार्ड? हाँ देखिए, हकीम अजमल खान जो दिल्ली में सबसे पहला हॉस्पिटल बनाया जिन्होंने करोलबाग में, उसका नाम है आयुर्वेद एंड यूनानी तिब्बिया कॉलेज एंड हॉस्पिटल। वो पहला एम्स कह लीजिए उससे। तो उस बड़ी शख्सियत, वो फ्रीडम फाइटर भी रहे हैं और हिंदू मुस्लिम एकता का अलमबरदार भी रहे हैं, कांग्रेस कमेटी के भी सदर रहे हैं। तो बहुत बड़ी शख्सियत है। बहरहाल तो हुकूमत हिंद ने 18 अगस्त 2010 को ये डिसीजन लिया कि उनके यौम पैदाइश 12 फरवरी को हर साल आलमी यूनानी मेडिसिन डे मनाया जाए। चुनांचे ऑल इंडिया यूनानी तिब्बी कांग्रेस उस तंजीम ने 2011 से प्रोग्राम का इनकाद करना शुरू कर दिया। मुख्तलिफ बड़े शहरों में इस प्रोग्राम हो चुके हैं अब तक। और इस साल जो है कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया में 12 फरवरी को सुबह 11 बजे से प्रोग्राम का आगाज़ होगा। इसमें मुख्तलिफ प्रोग्राम होते हैं। जो सबसे बड़ा प्रोग्राम होता है वो ये है कि हमारे मुल्क भर से जो नेटवर्क हमारा है, जो अच्छा काम करते हैं उनको अवार्ड देते हैं, और जो असातिज़ा कराम हैं तिब्बिया कॉलेज से वाबस्ता, उनकी खिदमत के एतराफ़ करते हैं, उनको अवार्ड देते हैं। कुछ सहाबी होते हैं हमारे साथ, क्योंकि जर्नलिस्ट जो है वो वाकई समाज का एक आईना होता है, सबको आईना दिखाता है। उनमें जो ईमानदार और अच्छी छवि के हैं उनको हम अवार्ड देते हैं। ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह 2011 से जारी है, वही आज भी शुरू होगा। ये आपने बहुत अच्छी बात बताई कि अवार्ड आप लोग देते हैं, बड़ा प्रोग्राम करते हैं, लेकिन वहीं एक बदकिस्मती की बात यह है कि हकीम अजमल खान रहमतुल्लाह अलैह जहां आराम पजीर है पचकी रोड पे, सर आपको नहीं लगता कि वहां वो जहां उनको रखा गया है, जो वहां का हाल है, उसके हिसाब से हकीम साहब की तौहीन है? ये बिल्कुल 100% सही है कि हकीम साहब के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है, बहुत बड़ी ज़्यादती है, और उनके लिए, हम सब के लिए तौहीन का सबब है वो। हम लोग जो है इस कदर मजबूर हैं कि वहाँ हम कुछ कर नहीं सकते। और मसीहुल मुल्क हकीम अजमल खान की जो शख्सियत है, उसके एतबार से उनकी शान निशान जो है वो मज़ार उनका होना चाहिए। वहाँ कम से कम एक साफ़ सफाई हो, वहाँ जो है आने जाने वाला महसूस करे कि इतनी बड़ी शख्सियत जो दिल्ली का अपने वक्त का बेताज बादशाह से कह लीजिए, ताज नहीं था, वरना हुकूमत उनकी सब पर चलती थी। आवाम का दिलों पर जो राज करता हो वही असली बादशाह होता है। और हकीम साहब की सबसे बड़ी खिदमत ये थी, सबसे पहले उन्होंने हिंदुस्तानी दवाखाना कायम किया। उसके ज़रिया आवाम को जो है बग़ैर पैसे के हज़ारों की तादाद में उन्होंने जो है इलाज किया। और उस ज़माने में जब तिब्ब यूनानी के हवाले से लोग इलाज करना पसंद करते थे, जब इसकी बहुत ज़्यादा ज़ोर भी था, हालांकि आज भी कम नहीं है, इस वक्त भी मरकज़ी हुकूमत ने बहुत बड़ा काम ये किया है कि आयुष मिनिस्ट्री कायम करके उसमें यूनानी को एक मुकाम दिया है। ये हम सब के लिए बाइस रश्क है। तो ऐसे ही हकीम साहब का जो दौर था, उस ज़माने में लोगों को जब कोई तकलीफ़ होती थी तो तिब्ब यूनानी की तरफ राग़िब होते थे, एक उम्मीद के तौर पर आते थे। तो हकीम साहब का बड़ा काम ये था कि पैंडमिक हो या एपिडेमिक हो, इन सारी सूरतों में, किसी वबाई अमराज में उनका जो दरवाज़ा खुला रहता था और काढ़े बनते रहते थे बड़े पैमाने पर। यहाँ तक कि बल्ली मरान से लाल किला तक पूरी लाइन लग जाती थी। तो आवाम उनके मतलब बहुत करीब थे और उनको लोगों को उम्मीदें भी थीं, और वो ऐसे पेश भी आते थे। उर्दू जब हमारे जहन में आता है तो एक ऐसी ज़बान सामने आती है जो बहुत खूबसूरत ज़बान है, जिसकी बदौलत आज हिंदुस्तान की फिल्म इंडस्ट्री जो है पूरी तरह से मुकम्मल है उर्दू की वजह से। बदकिस्मती से उर्दू जो ख़त्म हो रही है मुसलमानों में स्पेशली, उसकी क्या वजह मानते हैं आप, और उसके फ़रोग़ के लिए आप क्या कर रहे हैं? असल में हमने इसके फ़रोग़ के लिए जो है 1997 से आलमी यौम उर्दू मनाए जाने का एहतमाम शुरू किया। अल्लाह के फजल करम से हमने इस साल सिल्वर जुबली मनाई, और ये आपके लिए खुशी की बात है
کہ غیر مسلم حضرات جو ہے وہ راغب زیادہ ہو رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا ریختہ کے نام جو پروگرام چل رہا ہے وہ خوش آئند ہے۔ اردو ڈے منائے جانے کا مطلب صرف یہ ہوتا ہے لوگوں میں بیداری لائی جائے کہ یہ بھارت کی زبان ہے، بھارت میں پیدا ہوئی، بھارت میں بڑھی، پروان چڑھی، اور یہاں ہمیں اسی قدردانی کرنی چاہیے۔ تو لیکن یہ جو سب سے زیادہ افسوس کا پہلو ہے وہ یہ ہے کہ لوگ پڑھنا چاہتے ہیں، وہ مرکزی حکومت ہو یا صوبائی حکومت ہو، وہ ٹیچر نہیں مہیا کراتی۔ آج بھی ہمارے بچے بارہا شکایت آتی رہتی ہے کہ صاحب کیا کریں، مجبوری ہے، ہمیں کہتے ہیں صاحب اردو ٹیچر نہیں ہے، تم اور سبجیکٹ لے لو۔ یہ کتنے حیرت کی بات ہے کہ ہم چاہتے ہیں، اور حکومت کی پالیسی بھی یہی ہے کہ ہر ایک بچے کا رائٹ ہے ایجوکیشن، تعلیم حاصل کرنا، اور اس کی مادری زبان میں۔ سوال یہ ہے کہ جب میرے بچے جاتے ہیں اردو پڑھنے کے لیے، ٹیچر ہی نہیں ہے، اور ٹیچر نہ ہونے کا بہانہ بنا کر کو زبردستی کوئی دوسرا سبجیکٹ دے دیا جاتا ہے، اس سے بڑا ظلم اور کیا ہوگا؟ اور مسلمان جو ہے ایک تو ویسے ہی لاپرواہ بیچارے ہیں، کمزور ہیں، اور یہ اس سلسلے میں جو سچر کمیٹی کی رپورٹ آئی ہے وہ حکومت ہند کی آنکھیں کھولنے کے لیے بہت کافی تھی۔ مسلمانوں کے لیے اسپیشل کوئی پروگرام بنایا جاتا، مسلمانوں کو تعلیم بڑھانے کے لیے وظیفہ دیے جاتے، جہاں وظیفہ دینے وظیفہ کاٹ دیا جا رہا، ان کو پڑھنے کے مواقع نہیں فراہم کیے جا رہے ہیں، بہت بڑا ظلم ہے۔ بہرحال میں یہ کہوں گا کہ عوام ایک تو کمزور ہیں بیچارے، اوپر سے حکومت کا تعاون نہیں مل رہا ہے اس معاملے میں، اور ہم گزارش کریں گے کہ وہ جو لوگ ہیں حکمراں، چاہے مرکز کے ہوں چاہے صوبے کے ہوں، ان کو اپنی ذمہ داری نبھانی چاہیے، اور اس کو ترجیحی طور پر یعنی پرائرٹی پہ چاہیے کہ اردو ٹیچر مہیا کرائیں اور لوگوں کو تعلیم سے نوازیں۔ تو گفتگو ہو رہی تھی ڈاکٹر سید خان صاحب سے۔ آپ نے سنا جب آپ صفدر جنگ ہاسپٹل میں یونانی میڈیسن کے آپ ڈاکٹر تھے، وہاں ڈاکٹر صاحب کی خدمت اتنی تھی، ایک دن کی چھٹی نہیں کری تھی۔ جہاں ڈاکٹر مریضوں سے دور بھاگ رہے تھے، وہیں یہ ڈاکٹر مریض کے قریب جا رہے تھے، زندگی دینے کے لیے اور ان کی پریواروں کو سرکشا دینے کے لیے اپنی جو جان ہے مورچوں پہ لگا رکھی تھی۔ اور یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر صاحب نے جو بات کری ہے ایوارڈ کی، جی ہاں دیکھیے ایوارڈ جو آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں کیا حقیقت ہے ایوارڈوں کی، لیکن ایک بہت بڑی بات بتا رہا ہوں، جو ایوارڈ سیریمنی کراتے ہیں اس کے اندر صحیح حقدار کے پاس ایوارڈ جاتا ہے، چاہے وہ حکیم ہو، چاہے وہ ٹیچر ہو، چاہے وہ سیاستدار ہو، چاہے وہ صحافی ہو۔ ایوارڈ بہت زبردست دیے جاتے ہیں اور صحیح ہاتھوں میں جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور ایک درد دیکھیے، جب تک ہمارے یہاں لوگ زندہ رہتے ہیں ہم قدر کرتے ہیں اور ان سے ملنا جلنا ہم جاری رکھتے ہیں، جب وفات ہو جاتی ہے تو ہم اتنا روتے ہیں ان کو بھلا دیتے ہیں، اور یہی ہوا ہے حکیم اجمل خان صاحب کے ساتھ۔ پچکویاں روڈ پہ جہاں ان کا مزار شریف ہے، یقین جانیے کروڑوں روپے کی سمپتی چھوڑ کے گئے حکیم صاحب۔ یہ جو پارک ہے طیبہ کالج کا اور یہ اجمل خان جو پارک ہے، یہ سب حکیم صاحب کی دین ہے، لیکن اس پارک میں 2 گز زمین بھی میسر نہیں ہوئی حکیم صاحب کو۔ اس کے بعد قبضے ہوتے رہے، حکومت نے، کسی سرکار نے اور کسی بھی مسلم تنظیم نے ابھی تک آواز نہیں اٹھائی ہے کہ ایک اتنے بڑے بزرگ، اتنے بڑے حکیم، اور سب سے بڑی بات کانگریس پارٹی کے آپ صدر بھی رہ چکے ہیں، کسی کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ وہاں جا کے صاف ستھرائی کرائے، وہاں جو قبضے ان کو ہٹانے کی کوشش کرے۔ ہمارا ہی نہیں، پوری ہندوستان کا ہی نہیں، پوری دنیا کے ایک سرمایہ ہیں۔ تو ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ حکیم صاحب جہاں آرام پذیر ہیں اس جگہ کو صاف ستھرا رکھا جائے۔ اور ایک درد اور جھلکا اردو کے لیے کہا جاتا ہے کہ کوششیں ہو رہی ہیں۔ اگر میں کوشش کی بات کروں، ڈاکٹر صاحب نے جیسے بتایا کوششیں نہیں ہو رہی ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ اسکولوں کے اندر اردو ٹیچر ہی فراہم نہیں کرائے جا رہے ہیں۔ اب جب اسکول میں ٹیچر ہی نہیں ہوں گے تو بچہ کیا پڑھے گا؟ مجبوراً پڑھائی تو کرنی ہے، تو بچہ جو ہے وہ کسی اور کورس میں یا کسی اور زبان میں شروع کر دیتا ہے، اور اس کا یہ حال ہے کہ جو اس کی اپنی زبان ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے، اور جو دوسری زبان ہے وہ پرواز چڑھتی جا رہی ہے۔ کہیں نہ کہیں یہ اس میں گورنمنٹ کی بھی ایک بڑی لاپرواہی ہے، اور اس میں سوچنا ہوگا، تمام لوگوں کو سوچنا ہوگا، کیونکہ یہ زبان اردو یہ باہر سے نہیں آئی ہے، یہ لشکری زبان ہے، یہ ہندوستان کی زبان ہے۔ اس میں ہندی بھی ہے، اس میں سنسکرتی بھی ہے، اس میں فارسی بھی ہے، اس میں عربی بھی ہے، کیونکہ یہ زبان ہندوستان کی ہے۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ یونیورل نیوز بیورو، پٹودی ہاؤس، دلی۔